अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, हमने कल ये लेसन नंबर 3 शुरू किया, बुरी सोहबत। कल भी इस बारे में कुछ बातें आई हैं कि बुरी सोहबत से दूर रहना कितना ज़रूरी है, किस तरह हम बुरी सोहबतों से बचें। तो यहाँ पे एक मकोला, एक बात, एक कौल लिखा हुआ है कि बुरी सोहबत से अकेले रहना 1000 दर्जे बेहतर है। किसी ने क्या खूब कहा है, सोहबते सवाले तुरा सवाले कुनद, सोहबते तौले तुरा तौले कुनद। यानी अगर नेकों की सोहबत में रहे तो नेक ही बन जाएंगे। अगर बुरे लोगों के साथ उठे बैठेंगे, बुरे लोगों की सोहबत में रहेंगे तो बुरे ही हो जाएंगे। प्यारे बच्चों, आज हमने यहाँ से शुरू करना है कि एक दिन की बात है कि एक शिकारी थक हार कर उस दरख्त के नीचे लेट कर सो गया। थोड़ी देर के बाद सूरज ढलने की वजह से शिकारी के मुंह पर धूप आ गई। नौजवान हंस बहुत रहमदिल था, उसे शिकारी पर रहम आया। उसने अपने पंख फैलाकर शिकारी के मुंह पर साया कर दिया। लेकिन तभी कौवे को एक शरारत सूझी और वो शिकारी के मुंह पर बैठ करके उड़ गया। प्यारे बच्चों, यहाँ पे मुसन्निफ ने लिखा कि जो चिनार बाग के अंदर था और उस चिनार पर हंस के साथ कौवा भी उड़ता फिरता था, तो शिकारी शिकार करके थक कर आ चुका था और दरख्त के नीचे, इस चिनार के दरख्त के नीचे सुकून के साथ बैठ गया। आराम करने की वजह से लेट गया। कुछ देर बाद सूरज की किरणें उसके चेहरे पर पड़ गई तो जो नौजवान हंस था तो वो नरम दिल था, रहम दिल था। उसको इस शिकारी पर रहम आया कि धूप इसको सता रही है तो मैं उस पे साया करूं। तो उस रहमदिल हंस ने उस शिकारी पर अपने पैर फैलाए, वो धूप के साये में उसको छोड़ रखा। यानी धूप और इस शिकारी के दरमियान इसके पार आ गए, जिससे शिकारी पे साया हो गया। कौवे के अंदर एक शरारत सूझी। उसने सोचा, चलो मैं यहाँ पे अपना काम कर जाऊं, अपनी शरारत करूं। उसने उसी जगह से, वहीं से आके शिकारी के मुंह पे बेट डाली और खुद चला गया। प्यारे बच्चों, हंस ने अचानक कौवे को उड़ता हुआ तो देखा, यानी उसने उसको भागते हुए देखा, लेकिन उसकी ये हरकत नहीं देख सका। उसने ये नहीं देखा कि ये क्यों आया और क्यों भाग गया। मुंह पर बेट गिरते ही शिकारी जाग उठा। उसने जब वो बेदार हुआ तो उसने ऊपर की तरफ, चिनार के दरख्त की तरफ देखा कि ये बेट कहाँ से आई। तो उससे बहुत गुस्सा आया, उसको शरारत चढ़ी। ऊपर नज़र डाली तो हंस को पैर फैलाए देखा, क्योंकि उसने उस दरख्त पर हंस को देखा जो पैरों को फैलाए हुए था, क्योंकि उसने उस पर साया किया था। वो समझा ज़रूर इसी हंस ने बेट डालकर मेरे मुंह को पलीद किया। उसको लगा, उसको सूझा कि इसी ने मुझ पे ये बेट डाली है और मेरे चेहरे को बिल्कुल गंदा कर दिया है और मुझे नींद से जगाया, मुझे नींद करने नहीं दी। तो गुस्से में उसने हंस को गोली मारी। यानी उसके हाथ में तो रफल थी ही, तो उसने गोली मार दी। वो बेचारा ज़मीन पर गिर गया, यानी तड़प तड़प कर मर गया। बाकी हंस अफसोस करने लगे।
تو باقی جو اس کی برادری کے لوگ تھے ان کو اس پر بہت افسوس ہوا، اور ان میں سے ایک بزرگ ہنس نے کہا کہ اس کو شکاری نے نہیں بلکہ نصیحت پر عمل نہ کرنے اور بری صحبت اختیار کرنے نے مارا۔ یعنی پیارے بچوں، آپ نے دیکھا کہ بیٹ کا گرنا تھا، شکاری نے اوپر کی طرف دیکھا اور سمجھا کہ یہ ہنس کا کام ہے، اسی نے میرے چہرے پہ بیٹ ڈالا، تو اس کو غصہ آ گیا۔ غصے میں لال ہو کر اس نے ایک گولی چلائی جو ہنس کو لگی، وہ بیچارہ زمین پر تڑپ تڑپ کر مرنے لگا، اور جو باقی اس کی برادری کے لوگ تھے، ہنس تھے، انہوں نے افسوس کیا، انہوں نے بہت پچھتایا کہ اب یہ بیچارہ جان سے مر گیا۔ ان میں سے ایک بزرگ ہنس نے، جو ان کا بڑا تھا، اس نے کہا کہ اس کو شکاری نے نہیں مارا بلکہ ہم نے اس کو وقت پر نصیحت کی کہ آپ کوے کے ساتھ دوستانی نہ کیجیے، اور اس وجہ سے کہ وہ شرارتی ہے، کبھی بھی آپ کو دھوکہ دے کر آپ کو ناکام کر سکتا ہے۔ تو یہاں پہ انہوں نے ہماری نصیحت نہیں مانی، نصیحت پہ عمل نہیں کیا، تو انہوں نے بری صحبت اختیار کی اور وہ مر گیا۔ پیارے بچوں، لہٰذا ہمیشہ بری صحبت سے بچے رہو اور برے لوگوں سے دوستی مت رکھو۔ یعنی یہاں پہ ہمیشہ یہی نصیحت ہے کہ برے لوگوں سے بچنا ہے، برے لوگوں کی صحبت سے دور رہنا ہے، بلکہ نیک صالح افراد کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہے۔ اس وجہ سے آپ کے پیرنٹس بھی آپ سے خوش ہو جائیں گے کہ ہمارے بچے اچھے لوگوں کے ساتھ، اچھے بچوں کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں، تو یہ بھی ان سے نیک باتیں سنیں گے۔ پیارے بچوں، اب یہاں سبق کے آخر پر دیے گئے کچھ الفاظ ہیں، مثلاً شامیانہ ہے کپڑے کا سائبان، بزرگوں بڑی عمر والے لوگ، بزرگ کی جمع ہے، صحبت دوستی مل بیٹھنا، بیٹ پرندوں کا گوہ جس کو ہم ریکھ بولتے ہیں، پلید ناپاک، نصیحت نیک مشورہ، عمل کام تعمیل، عمل کی جمع ہے اعمال، پنکھ پر بازو۔ تو یہاں پہ آپ ایک کوشش کریں گے ان الفاظ کو اپنے راہ پہ جملوں میں استعمال کریں گے، اور کم از کم اس پیج کا فوٹو لے کے ہمیں سینڈ کریں گے، تاکہ ہم ان کو دیکھیں گے کہ آپ نے کس لحاظ سے کس حد تک ان کے جملے اچھے سے بنائے۔ تو ہمیں امید ہے کہ آپ بھی لگن کے ساتھ پڑھیں، دیکھیں، لکھیں، کہیں ایسا نہ ہو ہم پڑھاتے رہیں آپ کھیلتے رہیں، وہ اچھا نہیں ہے۔ پیارے بچوں، امید یہی ہے کہ آپ کتابوں کی طرف دھیان دیں اور ہر وقت ہر لمحے اچھی باتوں کے سیکھنے کے خواہاں ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔